बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुतुवात इलल इक़ाज़ की एक और एपिसोड के साथ आपके साथ मौजूद हूँ। आज हमारा मौजू हमारी इस्लामिक ग्रीटिंग, हमारी इस्लामिक दुआ अस्सलामु अलैकुम ही है। आज हम सीखेंगे कि किस तरह से इस एक फ्रेज में अल्लाह ताला ने हमें कितना कुछ सिखा दिया है। आज हम इस ग्रीटिंग से बहुत कुछ सीखेंगे और इंशाअल्लाह बेदारी के कदम लेते हुए अपनी जिंदगी में इन नसीहतों से फायदा उठाएंगे। अगर मैं आज की बात इस जुमले से शुरू करूं कि इस दुनिया की जिंदगी में इंसान को मोहब्बतें बांटने के लिए भेजा गया है, और ये कॉन्सेप्ट मुझे मेरी शनाख्त ने दिया है। मुझे अपनी शनाख्त कहां से मिली? यकीनन मेरे रब के कलाम कुरान ने मुझे मेरी शनाख्त दी है, और इसी कुरान ने मुझे ये कॉन्सेप्ट दिया है कि दुनिया की जिंदगी में इंसान मोहब्बतें बांटने के लिए है। जहां ये तसव्वुर मेरे कुरान ने मुझे दिया है, वहां इसी कुरान ने मुझे खालिक का अल वुदूद होना बताया है कि अल्लाह खुद हमसे कितनी और तमाम मखलूकात से कितनी मोहब्बत करता है। साथ साथ कुरान ने यह भी बताया कि इंसान कितना मोहब्बत को पसंद करता है। साथ साथ कुरान ने यह भी बताया कि हम इंसानों के लिए जिस हस्ती को रोल मॉडल बनाया गया है, वो खुद मोहब्बत का एम्बॉडीमेंट थे, वो मोहब्बत का पैकर थे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूं अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 107 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं भेजा गया मगर ये कि तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मोहब्बत करना सिखाई, अल्लाह से, खुद से, इंसानों से, रिश्तों से, दीगर मखलूकात से, अपने मजहब से, अपने दीन से, अपने रब के अहकामात से। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी से हमें यह सबक दिया कि हम कुरान के हर हुक्म पर, इस्लाम के हर हुक्म पर बेहतरीन तरीके से अमल करते हुए इस दुनिया की जिंदगी को अमन और मोहब्बत का गहवारा बना सकते हैं। जिस उम्मत को वो कुरान दिया गया हो जिसके हर हुक्म में हिकमत और मोहब्बत है, वो उम्मत भला कैसे मोहब्बतों को बिखेरे बगैर रह सकती है? हम तो इन सब बातों का उलट आज मुस्लिम उम्मत में देखते हैं। हम एक दूसरे पर ही अटैक करने को तैयार होते हैं। हम एक दूसरे से ही इज्जत का मामला नहीं करते, हम एक दूसरे को ही रूडली डील करते हैं। हम एक दूसरे की ही रिस्पेक्ट नहीं कर पाते, हम एक दूसरे को ही नुकसान पहुंचाते हैं, जबकि हमें तो उम्मा ऑफ लव बनाया गया है, मोहब्बत करने वाली उम्मत बनाया गया है। तो आइए बेदारी के चंद कदम इस मोहब्बत की तरफ उठाते हैं और हमारा मौजू अस्सलामु अलैकुम से सीखना है। हमारा मकसद होगा आज की गुफ्तगू से कि हम थोड़ा अपने अंदर से गुस्सा कम करें, थोड़ा ज्यादा मुस्कुराएं, थोड़ा ज्यादा लाइवली हो जाएं, थोड़ा ज्यादा सुकून गैदर करने की तरफ जिंदगी में डिसीजंस लें, थोड़ा लोगों को मोहब्बत के साथ डील करें। सूरत नूर अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि हम एक दूसरे को जब देखें, एक दूसरे से जब मुलाकात करें, एक दूसरे के घर में जब दाखिल हों, तो हम उन पर सलामती भेजें, यानी उनको सलाम करें।
فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا، جب تم گھر میں داخل ہو، فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ، تو ایک دوسرے کو سلام کرو، تحیتم من عند اللہ مبارکم طیبتن، اللہ کی طرف سے گریٹنگ ہے، مبارک ہے، طیب ہے، پاکیزہ ہے، پیور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع الترمذی میں حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا ایھا الناس افشوا السلام، اے لوگو امن کو پھیلاؤ، سلامتی کو پھیلاؤ۔ یہ جو ہم السلام علیکم کہتے ہیں، اس کو کبھی بھی معمولی مت لیجئے، اس میں کئی بہترین خزانے چھپے ہیں۔ معجم کبیر میں حدیث آتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان السلام اسم من اسماء اللہ، یہ جو ہم ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں، اس میں اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے۔ یعنی جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم، دو الفاظ سے مل کر بنا ہے السلام علیکم، السلام اللہ کا نام بھی ہے۔ یعنی جب ہم اللہ کا نام اپنی زبان سے ادا کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس میں برکت ہوگی، اس میں بلیسنگ ہوگی، اس میں رحمت ہوگی۔ اللہ کا نام السلامتی ہے۔ السلام کے معنی ہے سلامتی، پیس، چین، ایبسلیوٹ ٹرانکولیٹی۔ اسی چین اور امن کی تلاش میں تو آج کا انسان ہے، ایک انر پیس کی تلاش میں تو آج کا انسان ہے۔ باہر نعمتیں ہیں، زندگی کی ہر لگژری موجود ہے، لیکن وہ انر پیس مسنگ ہے۔ کوئی اس انر پیس کے لیے سمندر کے کنارے جا کر گھنٹوں بیٹھا رہتا ہے، کوئی کسی پارک میں تنہا بینچ پر کئی لمحے گزار دیتا ہے، کوئی اپنے آپ کو اس انر پیس کی تلاش میں فزیکل ایکٹیویٹیز میں مصروف رکھتا ہے، کوئی اس انر پیس کو میڈیٹیٹو پریکٹسز میں ڈھونڈتا ہے۔ ہمیں ہمارا دین ایسے دیا گیا ہے کہ اگر ہم شعور کے ساتھ اس کے ہر ایسپیکٹ پر عمل کرنا شروع کر دیں تو یہ دین ہمیں بہترین طریقے سے امن، چین اور سلامتی عطا کرتا ہے۔ بس سمجھنے کی ضرورت ہے کہ امن کے سورس کی طرف آ جاؤ، امن کے منبع کی طرف آ جاؤ، امن کے خزانے کی طرف آ جاؤ، اور وہ کون ہے؟ السلام، اللہ تعالی۔ اللہ تعالی کا آپ نام سامنے والے کو جب اس طرح دعا کی شکل میں دیتے ہیں السلام علیکم میں، تو آپ کی طرف سے ایک دعا ہوتی ہے کہ اللہ ہماری بے چینیوں کو دور کر دے۔ اسی لیے تو اس گریٹنگ کے اندر اللہ کے اس نام کو رکھا گیا ہے۔ اللہ کے نام السلام کے لیے عربی زبان میں کہتے ہیں السالم من کل نقص، اللہ جو سالم ہے، مکمل ہے، کامل ہے، ہر نقص سے پاک ہے، وہ جو ہر نیگیٹو سے پاک ہے، وہ جو امن کا سورس ہے۔ تو جب ہم کسی کو السلام علیکم کہتے ہیں، ہم سامنے والے کو دعا دیتے ہیں، اللہ آپ کو چین دے، اللہ آپ کو سلامتی دے، اللہ آپ کو امن دے، اللہ آپ کو سالم رکھے، اللہ آپ کو مکمل کر دے، اللہ آپ کو پرفیکٹ بنائے جیسے وہ خود پرفیکٹ ہے، اللہ آپ کو پرفیکٹ کر دے، اللہ آپ کو پروٹیکٹ کرے۔ اللہ کے نام کے ساتھ آپ سامنے والے کو ویلکم کرتی ہیں، اللہ کے نام سے برکت آتی ہے، سامنے والے کو ہم بہترین دعا دیتے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں دوسرا لفظ علیکم، عربی زبان کی گہرائی اس میں موجود ہے۔ اردو زبان کے میں دو جملے آپ کے سامنے رکھوں کہ ایک یہ کہا جائے سلامتی ہو تمہارے لیے، اور ایک کہا جائے سلامتی ہو تم پر۔ عربی زبان میں ان دونوں جملوں کو اگر بولا جائے تو ایک ہوگا سلام لکم اور ایک ہوگا سلام علیکم، دونوں میں فرق آ گیا۔ ہماری گریٹنگ میں السلام علیکم آتا ہے،
यानी क्या मुराद है अलैकुम से? सलामती, अमन, चैन, इनर पीस आपकी पूरी हस्ती को कवर कर ले। अल्लाह के नाम के साथ आपने सामने वाले को मुकम्मल अमन हासिल करने की दुआ दे दी। तो ये इस सलाम का इतना खूबसूरत मफहूम हमें मिलता है। फिर कैसे हो सकता है कि हम जब इतनी प्रोफाउंड मुकम्मल दुआ सामने वाले को दें तो हम तलफ़ुज़ की गलती कर जाएं? सलाम अलैकुम, सलाम, साम अलैकुम, ये सब गलत तलफ़ुज़ हैं अस्सलामु अलैकुम के। जो दुआ के अल्फाज हम लेना चाह रहे हैं वो उसी वक्त सामने वाले के लिए दुआ बनेंगे जब हम उनको प्रॉपर तलफ़ुज़ के साथ, राइट प्रोनाउंसिएशन के साथ अदा करेंगे। तो दुरुस्त अदायगी कीजिए, कोई घबराने और शर्माने की जरूरत नहीं है कि ये इतनी हाई फाई महफिल है, मैं यहां पर सलाम करूंगी तो ऐसा लगेगा कि जैसे मैंने अभी अभी मदरसे से लैंड किया है और मुझे ऑकवर्ड फील होगा, लोग मेरी इज्जत नहीं करेंगे। जो अल्लाह के साथ खुद को अटैच कर ले उसकी इज्जत की कमी होगी या उसकी इज्जत के क्या कहने? कोई एम्बैरेसमेंट की जरूरत नहीं है। पूरे कॉन्फिडेंस के साथ अपने इस्लाम के इस अमल को अपनाइए, ये हमारी पहचान है। देखिए, हमें ये सिखाया गया कि जैसे ही तुम्हारा किसी से सामना हो उसको अस्सलामु अलैकुम कहो, और ये आपका अस्सलामु अलैकुम कहना आपका इनिशियल तारुफ होता है, इमीडिएट तारुफ होता है, आपकी पहचान होता है। इससे पहले कि हम अपना नाम बताएं, अपना सर नेम बताएं, अपनी कास्ट बताएं, अपनी फैमिली बताएं, अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन बताएं, अपना ओहदा या अपनी डिग्री बताएं, अस्सलामु अलैकुम हमारा सबसे पहला कॉम्प्रिहेंसिव तारुफ होता है। ये हम मुसलमानों को हमारी पहचान के तौर पर दिया गया है। तो जहां ये दुआ है वहां ये हमारा तारुफ है, वहां ये हमारी पहचान है। मजीद फिर एक और बहुत खूबसूरत सबक जो हमें इस अस्सलामु अलैकुम में मिलता है। इस्लाम आने से पहले अरब कल्चर में सलाम करना मौजूद था, लेकिन वो दो तरह से इस्तेमाल होता था। जब जंग होती थी और एक फरीक दूसरे फरीक को कहा करता था सलामुन अलैकुम, तो इसका मतलब होता था हादा अक़दामुन अमान। तो ये इंडिकेटर होता था कि सीज फायर किया जा रहा है, सिक्योरिटी दे रहा है एक शख्स दूसरे को, उसको यकीन दिला रहा है कि अब आपको मुझसे नुकसान नहीं पहुंचेगा। यानी ये जंग को, झगड़ों को खत्म करने के लिए अरब इस्तेमाल किया करते थे कि अब आपको मुझसे नुकसान नहीं पहुंचेगा, यू विल बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम मी, मैं आपसे बिट्रे नहीं करूंगा, मैं आपको अब्यूज नहीं करूंगा, मैं आपको कत्ल नहीं करूंगा। एक तरीका अरब कल्चर में इस्लाम आने से पहले सलाम के इस्तेमाल का ये था। तो अरब की इस प्रैक्टिस के हवाले से देखा जाए तो जब हम सलाम करते हैं हम एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, हम एक वादा करते हैं जिसको हम अस्सलामु अलैकुम कहते हैं कि देखिए आई एम नॉट गोना हर्ट यू, मैं आपको तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा, मैं आपको हर्ट नहीं करूंगा, मैं आपके साथ कोई नुकसान देने वाला मामला नहीं करूंगा। मुसलमान कोई काम भी बगैर शऊर के नहीं करते, इसलिए ये इल्म हासिल करने वाला दीन है। इसलिए हमें इतना ज्यादा एनकरेज किया जाता है कि हम दीन का इल्म हासिल करें। जैसे जैसे इल्म आता है बेदारी आती है, अवेकनिंग आती है, और अवेकनिंग के साथ इंसान का अमल खूबसूरत हो जाता है। तो अरब की प्रैक्टिस थी कि वो जंग में सीज फायर के लिए सलाम किया करते थे। हम जब सलाम करते हैं तो हम एक दूसरे से एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि मैं आपको नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी।
پھر عرب کلچر کی ایک پریکٹس تھی کہ وہ کسی اجنبی کو دیکھ کر فوراً کہا کرتے تھے نعوذ باللہ من شر کل قادر، ہم اللہ کی حفاظت میں آتے ہیں جو ہر شر پر قدرت رکھتا ہے۔ اسلام نے اس کامن پریکٹس کو ایک کمپریہنسو پازیٹیو پیٹرن پر بدل دیا، اور اسلام نے کہا جب کسی اجنبی کو دیکھو یا کسی جان پہچان والے کو دیکھو کہو السلام علیکم، یعنی ایک محبت کا پہلو اس میں شامل کر دیا گیا۔ جبھی تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ جتنا مجھے اسلام سے اپنی پہچان ملی اتنا یہ کانسیپٹ میرا کلیئر ہوتا گیا کہ اسلام نے اس زمین پر ہمیں محبت پھیلانے کے لیے بھیجا ہے۔ مسلم امت کا کام امن، سلامتی، محبت سپریڈ کرنا ہے۔ تو جہاں ہمارا السلام علیکم کہنا ہماری گریٹنگ ہے، سامنے والے کے لیے ویلکمنگ نوٹ ہے، سامنے والے کے لیے دعا ہے، جہاں یہ ہمارا تعارف ہے، جہاں یہ ہماری پہچان ہے، وہاں یہ ہمارا ایک وعدہ ہے سامنے والے سے کہ میں آپ کو ہرٹ نہیں کروں گی، وہاں ساتھ ساتھ یہ ہمارا ایک محبت کا پیغام ہے کہ آپ اس انسان کو محبت سے ویلکم کر رہی ہیں، آپ اس کو پازیٹیو وائبس دیتی ہیں، یعنی آپ اور میں سلام کر کے سامنے والے کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ آپ مجھ سے صرف خیر ایکسپیکٹ کریں۔ کتنی بڑی بات ہم کہتے ہیں۔ کھلے دل سے کسی کو سلام کرنا، کھلے دل سے السلام علیکم کہنا اپنے دل کی پاکیزگی کے اظہار کا بھی ذریعہ ہے۔ کسی کو محبت سے مسکراتے ہوئے سلام کرنا مطلب ہم نے ماضی کا غصہ ختم کر دیا، لڑائی جھگڑا ختم کر دیا، میرے ہاتھ اور میری زبان اور میری ذات سے آپ کو نقصان نہیں ہوگا۔ سوچئے کتنی بڑی ڈیکلیریشن ہے جو ہم ان نوئنگلی کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ اسلام نے ہمیں اتنی پاورفل گریٹنگ دی ہے۔ ہم کیونکہ اس کے پیچھے کے مفہوم کو نہیں جانتے، کیونکہ ہم اسلام کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے علم حاصل نہیں کرتے، تو ہم السلام علیکم سے جڑے کمٹمنٹس نبھا بھی نہیں پاتے۔ ورنہ اسلام نے تو اس دنیا کو لویبل بنانے کے لیے ہمیں اتنی چھوٹی معصوم خوبصورت سی گریٹنگ دے دی، لہٰذا کانشیسلی اس سلام کرنے کی لیگیسی کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے، درست تلفظ کے ساتھ اس کے ادائیگی کی ضرورت ہے، بغیر شرمندگی کے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہنے کی عادت ڈالنے کی کوشش کیجیے۔ لہٰذا نہ سلام کرنے کی بلیسنگ کو چھوڑنے کی ضرورت ہے، نہ سلام کرنے کی دعا کو ریپلیس کرنے کی ضرورت ہے، نہ اس کے تلفظ کو بگاڑنے کی ضرورت ہے، نہ محفل دیکھ کر اس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے کہ میں فلاں محفل میں السلام علیکم کہہ سکتی ہوں، فلاں محفل میں کہوں گی تو اٹ ول بی embarrassing فار می۔ کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ہماری طرف سے ایک دعا ہوتی ہے، یہ ہمارا تعارف ہے، یہ ہماری پہچان ہے، یہ ہماری گریٹنگ ہے، یہ ہمارے جذبات کا ڈیکلیریشن ہے، یہ ہماری طرف سے ویلکمنگ نوٹ ہے، یہ ہماری طرف سے ایک وعدہ ہے کہ ہم سامنے والے کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، اور یہ ہماری طرف سے ایک کوشش ہوتی ہے کہ ہم دنیا کو رہنے کی بہترین جگہ بنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ بیداری کے چند یہ قدم اپنی زندگی میں ہمیں لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم اپنے اس چھوٹے سے عمل سے کانشیس سلام کرنے والے بن جائیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا